अस्सलाम वालेकुम। खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा और आप देख रहे हैं कैपिटल अफेयर्स। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाजरीन, जो बदनवानी से रिलेटेड जो सर्वे होता है वो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल जो जारी करता है, हर मुल्क का जारी करता है, तो पाकिस्तान की भी एक सर्वे रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें ये बताया गया है कि PTI के 3 साला दौरे हुकूमत में कितनी करप्शन हुई है। जो PTI का बयानिया था एंटी करप्शन के ख़िलाफ़ कि करप्शन जो है पाकिस्तान से ख़त्म हो जाएगी, लेकिन लगता है वो कहीं ना कहीं नाकाम हो गई है, क्योंकि सर्वे में ये बताया गया कि PTI के दौरे हुकूमत में सबसे ज़्यादा करप्शन देखने में आई है। ना सिर्फ प्राइवेट सेक्टर्स में बल्कि सरकारी सतह पर अगर बात की जाए, पुलिस पहले नंबर पर है करप्शन में, दूसरे नंबर पर अदलिया है और तीसरे नंबर पर सरकारी ठेकेदार और टेंडरिंग वाले हैं। और दूसरी जानिब यह भी बताया गया है कि आवाम का कहना है कि PTI के दौरे हुकूमत में महंगाई जो है वो ज़्यादा है। जो नून लीग का दौरे हुकूमत था उसमें इतनी महंगाई नहीं थी, अब हम कहीं सर्वाइव नहीं कर सकते। 86% आवाम का ये भी कहना है कि PTI के दौरे हुकूमत में जो हमारी आमदनी है उसमें कहीं ना कहीं कमी वाक़या हुई है। कई लोगों का रोज़गार चला गया है, जिनका रोज़गार नहीं गया, जो जॉब्स कर रहे हैं उनकी आमदन जो है कम हो गई है। तो आज की इस रिपोर्ट में हम बताएंगे कि किन किन चीज़ों की उन्होंने कीमतों पर बात की है और क्या कहा है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल रिपोर्ट ने। बदउनवानियों पर नज़र रखने वाले बैनुल-अक़वामी इदारे ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान के हवाले से नेशनल करप्शन के उन्वान से एक सर्वे रिपोर्ट जारी की, जिसमें होशरुबा इंकशाफ किया गया कि गुज़िश्ता 3 बरसों में पाकिस्तान में करप्शन में कमी की बजाय इजाफा हुआ, जबकि सरकारी शोबों में तो करप्शन अरूज पर है। यही नहीं, करप्ट तरीन अदारों में पुलिस पहले, अदलिया दूसरे और सरकारी टेंडरिंग और ठेकेदारी तीसरे और सेहत का शोबा चौथे नंबर पर है। हालिया सर्वे में पाकिस्तान में महंगाई का मुवाजना भी किया गया, जिसका जिम्मेदार मौजूदा हुकूमत को करार दिया गया। सर्वे में यह भी बताया गया कि 9.29% आवाम का कहना है कि गुज़िश्ता हुकूमतों के मुकाबले में PTI के 3 साला दौर में महंगाई बुलंद तरीन सतह पर है, जबकि नून लीग के दौर में महंगाई का तनासुब 4% था। PTI दौरे हुकूमत में 86% पाकिस्तानियों की आमदनी बढ़ने की बजाय कम हुई और अवाम ने इसका जिम्मेदार हुकूमत को ठहराया। इसके बावजूद वज़ीर आज़म और इनकी किचन काबीना पाकिस्तान को दुनिया का सस्ता तरीन मुल्क करार देने में ज़रा नहीं हिचकिचाती। वाज़ेह है कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने गुज़िश्ता साल के आगाज़ पर जारी करदा करप्शन रैंकिंग की सालाना रिपोर्ट में भी पाकिस्तान को 180 ममालिक में से 124वें नंबर पर रखा था। इसी तरह गुज़िश्ता 3 बरसों में करप्शन की आलमी फहरिस्त में ये पाकिस्तान की 7 दर्जे तनज़ली हुई। यहाँ ये अमर भी काबिल ज़िक्र है कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कोई पाकिस्तानी इदारा नहीं। इसी तरह दिसंबर 2021 के आखिरी हफ्ते में वफाकी इदारा शुमारियाती की जानिब से जारी करदा महंगाई की हफ्तावार रिपोर्ट में बताया गया कि एक हफ्ते के दौरान 23 अशिया की कीमतों में इजाफा हुआ, जैसे टमाटर की फ़ी किलो कीमत में 5 रुपये 42 पैसे, चीनी की फ़ी किलो कीमत में 1 रुपया 32 पैसे, अंडों की फ़ी दर्जन कीमत में 5 रुपये 3 पैसे और दाल माश की कीमत में फ़ी किलो 3 रुपये 47 पैसे इजाफा हुआ। 1 जनवरी 2022 को अदारा शुमारियाती की शाया करदा एक रिपोर्ट में यह भी इंकशाफ किया गया कि दिसंबर 2020 के मुकाबले में दिसंबर 2021 में महंगाई की शरह 2.3% रिकॉर्ड की गई है, जबकि एक साल में शहरों में महंगाई में 12.7%, जबकि देहात में 11.6% इजाफा हुआ। 2021 में सरसों के तेल में 60.7 कुकिंग ऑयल, 59.3 घी, 56.3 दाल मसूर, 33.5 फल, 29.9 गोश्त, 20.4 चना, 20 आटा, 19 और गंदम 14.6% महंगी हुई हैं। दूध 14.4, लोबिया 14.2, गुड़ 14, कपड़े धोने वाला साबुन और माचिस 16.5 और चीनी 13.28% महंगी हुई, जबकि बिजली की कीमतों में 59.3% और तामीराती सामान में 11.3% इजाफा देखने में आया। इदारा शुमारियाती कोई निजी अपोजिशन के तहत चलने वाला इदारा नहीं, बल्कि एक वफाकी इदारा है। यानी एक तरफ वफाकी इदारे की जारी करदा दादो शुमार हैं तो दूसरी जानिब हुकूमती दावे, और यहाँ वफाकी और बैनुल अक़वामी इदारों की रिपोर्ट का हवाला देने का मकसद भी यही है कि हम चंद हुकूमती नुमाइंदों की तरह हवा में बातें नहीं कर रहे, अदाद शुमार की रोशनी में हक़ाइक़ बयान कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ जब मुल्क में मौजूद स्टेटस को ख़ात्मा करने के बुलंदोबाग दावों, करोड़ों नौकरियाँ, घर देने, तब्दीली के नारे लगाकर बरसर इक़्तिदार आई थी, तो इन वादों की तकमील के लिए चंद इक़दामात भी इंतहाई ज़रूरी थे, जैसे कौमी ज़िंदगी के हर शोबे का पॉलिसी डॉक्यूमेंट होमवर्क के तौर पर इक़्तिदार संभालने से कबल ही तैयार हो जाना चाहिए था।
قومی اقتصادی حکمت عملی قانون سازی کا مکمل ڈرافٹ موجود ہوتا، جن شعبوں کے لیے پالیسیز بنائی جاتی، ان کے ماہرین کی ایک بہت بڑی تعداد اپنی خدمات فراہم کرنے کے لیے تیار ہوتی، لیکن ملک کی بدقسمتی ہے کہ اب پی ٹی آئی کے تحریک انصاف کی مقبولیت دیکھتے ہوئے بہت سے لوگوں نے پارٹی کا رخ کر لیا، نتیجتاً پارٹی کی تنظیم سازی، اندرونی استحکام، میرٹ اور مردم شناسی کو شدید نقصان پہنچا، اور عمران خان وزیر اعظم اور پی ٹی آئی حکمران جماعت تو بن گئی، لیکن اسمبلیوں کابینہ میں انہی لوگوں کی اکثریت پہنچی جو ہر بار پہنچتی ہے۔ سونے پر سہاگا معاشی پالیسی سازی میں ایسے شاہکار تجربات کیے گئے اور تاحال کیے جا رہے ہیں کہ جس کی مثال نہیں ملتی۔ ایسا ہی ایک تجربہ سال کے اختتام پر منی بجٹ کی صورت میں دیکھنے میں آیا، جس کے اطلاق کے بعد بھوک و افلاس سے دو چار عوام کے لیے 2 وقت کی روٹی کا حصول بھی ممکن نہ رہے گا۔ یاد رہے کہ $6 ارب کی توسیع فنڈ سہولیاتی ای ایف کی بحالی کے لیے درکار پالیسیز اور اصلاحات پر گزشتہ دنوں پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان ملکی تاریخ کی سخت ترین شرائط کے تحت جو معاہدہ طے پایا، اس سے مزید $1,05,90,00,000 قرضے کی وصولی کی صورت میں ملنے والے فنڈز کی مجموعی رقم $3.027 ارب ہو جائے گی، جس کی ادائیگی کے لیے وفاقی حکومت نے ضمنی فائنانس بل 2021 اپوزیشن کی شدید مزاحمت کے دوران قومی اسمبلی میں پیش کیا، اور جسے حکومت کو اپنے خزانے میں 343 ارب روپے کی اضافی توقع ہے۔ منی بجٹ میں جن اشیاء اور خدمات پر اضافی ٹیکسز عائد کرنے کا عندیہ دیا گیا، ان میں آیوڈین نمک، درآمدی گوشت، بیکری آئٹمز، لگژری اشیاء، بچوں کا دودھ، نیوز پرنٹ، کتابیں، سلائی مشینیں، کپاس کے بیج، ادویہ کا خام مال، پولٹری مصنوعات، کوکنگ آئل، پلانٹس، درآمد شدہ مشینری، زندہ جانور، ڈرائی کلیننگ، آٹو ورک شاپس، صنعتی مشینری، شادی ہالز، کیٹرنگ، پنڈال، آئی ٹی خدمات، ویب ڈیزائننگ، نیٹ ورک ڈیزائننگ اور کال سینٹرز وغیرہ شامل ہیں۔ حکومت کے بقول تمام اشیاء لگژری کیٹیگریز میں آتی ہیں، لیکن عقل یہ تسلیم کرنے سے گریزاں ہے کہ اب کوئی ذی شعوری ہی بتا سکتا ہے کہ کیا نمک، بچوں کا دودھ، کتابیں، سلائی مشینیں، کھلے مسالے، کپاس وغیرہ لگژری آئٹمز میں آتے ہیں۔ سلائی کڑھائی کر کے اپنے خاندان کا پیٹ پالنے والی خواتین کا کیا ہوگا؟ کیا ریاست مدینہ ایسی تھی؟ یہ ہے وہ نیا پاکستان جس کے خواب دکھا کر پتھر کے دور میں لے جایا جا رہا ہے۔ یہ ظلم کی انتہا ہے، اور افسوسناک امر یہ ہے کہ وزیر اعظم یا وزراء اس بات پر پشیمان تو کیا ہوں گے، وہ تو یہ ماننے کو بھی تیار نہیں کہ ملک میں مہنگائی ہے۔ یہ عوام منی بجٹ سے متاثر ہوں گے۔ یاد رہے کہ آئی ایم ایف گزشتہ کئی برسوں سے ایسی مطالبات کر رہا تھا، لیکن ماضی کی حکومتیں دوسرے راستے نکالتی رہی ہیں، لیکن موجودہ حکومت نے اس ضمن میں کوئی کام نہیں کیا، بلکہ ایسا لگتا ہے کہ امیروں کو سبسڈیز نہیں دی گی، اب ان کی قیمت بھی غریب عوام سے وصول کی جا رہی ہے۔ یہ بات درست ہے کہ حکومت کو اس وقت غیر ملکی قرضوں کی اقساط کی ادائیگی، زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی کے رجحان اور گردشی قرضوں سمیت بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے، لیکن کیا یہ بھی حقیقت نہیں کہ اس بحران کی بنیادی ذمہ دار حکومت خود ہے؟ اس کے نااہل وزراء اور ناقص پالیسیاں ہیں، جبکہ باقی کسر کورونا وائرس نے بھی پوری کر دی۔ تو ناظرین، آپ نے یہ رپورٹ سنی کہ ہم نے بتایا کہ رپورٹ میں کیا بتایا گیا ہے، سروے میں کیا بتایا گیا ہے، تو یہ کسی پاکستان کے کسی ادارے نے نہیں جاری کی، اپوزیشن نے نہیں جاری کی کہ اگر پی ٹی آئی اب یہ کہے کہ اپوزیشن نے جاری کی ہے، یہ ان کی چالاکی ہے، یہ انہوں نے چیزیں چھپائی ہیں، فیکٹس اینڈ فگرز نہیں بتائے، تو انٹرنیشنل ایک ادارہ فیکٹس اینڈ فگرز بتا رہا ہے کہ پاکستان میں اس ٹائم مہنگائی عروج پر ہے، اس پر قابو پانا ضروری ہے، کیونکہ عام عوام کا مسئلہ اس ٹائم مہنگائی ہے۔ تو بہت سارے پروجیکٹس وزیر اعظم عمران خان نے شروع کیے ہوئے ہیں، ان کا تو پھل ہمیں پتہ نہیں کب ملے گا، لیکن اس ٹائم جو مین مسئلہ ہے ہمارا مہنگائی ہے۔ یہاں تک کہا گیا ہے کہ لگژری چیزوں پر ٹیکس لگایا گیا ہے، عام چیزوں پر ٹیکس نہیں لگایا گیا، لیکن وزیر اعظم عمران خان سے یہی سوال ہے کہ نمک کون سی لگژریز میں آتا ہے، بچوں کا دودھ کون سی لگژریز میں آتا ہے، سلائی مشینیں کون سی لگژریز میں آتی ہیں، تو ان چیزوں پر بھی ٹیکس لگ چکا ہے۔ تو ہوش کے ناخن لیجیے اپنے بیانات میں، اور اپنی کارکردگی میں تھوڑا سا تو موازنہ کیجیے کہ آپ کی کارکردگی کیا ہے اور آپ کے بیانات کیا ہیں، پھر آپ کہتے ہیں کہ پاکستان معاشی ترقی کر رہا ہے، پاکستان جو ہے صحیح ڈگر پر چل پڑا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کب صحیح ڈگر پر چلتا ہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔